दोस्तों, उर्दू पॉइंट ऑफिशियल में खुशामदीद। हमारी मजीद इस तरह की वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। नाजरीन ग्रामी, यूनान के समंदर की तह से 5000 साल पुराना शहर दरियाफ्त कर लिया गया। जब आर्कियोलॉजिस्ट इस तक पहुंचे तो उन्होंने ऐसा क्या देखा कि इनकी अकल दंग रह गई। 5000 साल कबल तामीर किया जाने वाला ये शहर कितना एडवांस था और इसकी इमारतें किस टेक्नोलॉजी की मदद से तैयार की गई थी। आज हम आपको इसकी तफसील बताएंगे, जिसे सुनकर आपका यकीन कर पाना मुश्किल हो जाएगा कि कदीम इंसान इतने एडवांस हुआ करते थे। लिहाजा मुकम्मल हकायक जानने के लिए वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक जरूर देखिएगा। और अगर आप चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब भी कर लीजिए। तो आइए चलकर मौजू का बाकायदा आगाज करते हैं। नाजरीन ग्रामी, ये 1967 की बात है जब निकोलस नामी गोताखोर ने यूनान के करीब समंदर में गोताखोरी के दौरान कुछ ऐसा देखा कि हैरत से उसकी आंखें खुली की खुली रह गईं। निकोलस एक आर्कियोलॉजिस्ट था जिसका काम मुख्तलिफ समंदरों की तह तक पहुंचकर माजी की दुनिया तलाश करना था। वो एक अरसे तक समंदरों की तहों को खोजता रहा, मगर उसके हाथ कोई ऐसे आसार न लगे जिसकी उसे तलाश थी। निकोलस ने यूनान के साहिल के करीब एक जजीरे का रुख 1967 में किया और समंदर की तह में एक नई दुनिया ही दरियाफ्त कर डाली। निकोलस फ्लेमिंग ने मामूल के मुताबिक समंदर में गोता लगाया ताकि कुछ तहकीक कर सके। उसके वहमो गुमान में नहीं था कि वो दिन उसकी जिंदगी का सबसे अहम दिन बनने जा रहा है। समंदर में जब निकोलस 13 फीट की गहराई में गया तो उसकी नजर चंद ऐसे पत्थरों पर पड़ी जो कुछ अजीब सी शेप के थे। निकोलस फौरन उनकी तरफ मुतवज्जे हुआ और समंदर की तह तक जा पहुंचा। वो वहां पहुंचकर दंग रह गया कि वो पत्थर एक तरतीब के साथ पड़े हुए थे, जैसे ये किसी इंसान का काम हो। उसने इधर उधर घूम कर देखा तो दूर दूर तक पत्थर की छोटी दीवारें ही नजर आईं। निकोलस का तजस्सुस बढ़ रहा था। वो मजीद गहराई में गया और उसने जब बगौर जायजा लिया तो उस पर वाजे हो गया कि ये सब के सब पत्थर एक खास पैटर्न के मुताबिक पड़े हुए हैं। वो जल्द ही इस नतीजे पर पहुंचा कि ये पत्थर जो कि हजारों मीटर के फासले पर फैले हुए हैं किसी बड़ी इमारत की बुनियाद है। अब निकोलस को यकीन हो चुका था कि उसने कोई गैर मामूली चीज दरियाफ्त कर ली है। वो इस इमारत के बारे में उस वक्त कुछ ज्यादा जान न सका और वापस आ गया। अगली मुर्तबा वो अपनी टीम के हमरा साजो सामान के साथ भरपूर तैयारी करके वहां पहुंचा। निकोलस के साथी हजारों मीटर पर फैले हुए पत्थरों को एक खास तरतीब में देखकर दंग रह गए। इन्होंने जब मजीद खोज लगाई तो उन पर अय्या हो गया कि ये कोई चंद इमारत नहीं है बल्कि एक बहुत बड़ा शहर है जो किसी वजह से समंदर की तह का हिस्सा बन गया। उन्होंने वहां इंसानी इस्तेमाल में आने वाली मुख्तलिफ अशिया को देखा जो हर तरफ बिखरी पड़ी थी। मट्टी से बने हुए बर्तन, शिकार करने वाले औजार और दीगर टूल्स को देखकर इन्हें यकीन हो गया कि यह कोई हजारों साल पुराना शहर है जहां कभी खूब जिंदगी की रौनकें थीं। उन्होंने वहां सड़कों के निशानात भी देखे जिस पर कभी इंसान सफर किया करते थे और घोड़े दौड़ाते थे। वो ये सब देखते गए और इंसानी तारीख के बारे में सोचते गए। इस शहर को पाइलोपैट्री का नाम दिया गया जो कि यूनानी जुबान का लफ्ज है। तहकीक के बाद निकोलस और उसकी टीम ने जो नताइज बरामद किए वो जदीद इंसान के लिए हैरान कुन थे। ये शहर तकरीबन 5000 साल पुराना था जो कि निहायत मंसूबाबंदी के तहत बनाया गया था। इसमें बाकायदा सड़कें और गलियां थी। इसके अलावा मकबरों के निशानात भी वहां से मिले जिससे अंदाजा हुआ कि ये शहर कितना पुराना है। अब तक समंदर की तह में पाया जाने वाला ये सबसे कदीम शहर है। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीनो हज़रात, 1967 की इस तहकीक और दरियाफ्त के बाद दुनिया भर के आर्कियोलॉजिस्ट को तजस्सुस के मारे नींद नहीं आती थी। वो जानना चाहते थे कि इस कदर दूर दराज इलाके में हजारों साल कबल इतना बेहतरीन शहर किस तरह तामीर किया गया होगा। और सबसे अहम नुक्ता ये था कि क्या ये वही अटलांटिस शहर तो नहीं जो अफलातून के मुताबिक 11,000 साल पहले खौफनाक तूफान की वजह से बर्बाद हो गया था। ये वो सब सवालात थे जिसकी खोज में आर्कियोलॉजिस्ट मुसलसल लगे रहे, मगर कई सालों बाद भी वो किसी हतमी नतीजे पर न पहुंच सके। मगर 21वीं सदी में जैसे ही नई और जदीद तरीन टेक्नोलॉजी आई, इस शहर के राज सामने आना शुरू हो गए। इस शहर की मजीद तहकीक यूनिवर्सिटी ऑफ नोटिंगम के डॉक्टर एंडरसन ने शुरू कर दी। रिसर्च के दौरान इस अंडर वाटर शहर में तकरीबन 50 कब्रें भी मिली और इमारतों का जायजा लेने के बाद इंसानी जरूरियात की मुख्तलिफ चीजें भी हाथ लगी। महज गोताखोरी से पाइलोपैट्री के मुतल्लिक मुकम्मल मालूमात हासिल करना मुमकिन नहीं था।
اس لیے آرکیالوجسٹ نے جدید ٹیکنالوجی کا سہارا لیتے ہوئے سونار میپنگ کی مدد لی۔ سونار ایک ایسی مشین ہوتی ہے جسے پانی میں ڈالا جائے تو وہ مخصوص قسم کی ساؤنڈ ویوز جنریٹ کرتی ہے، جسے ٹیکنالوجی کی مدد سے کمپیوٹر 3D ماڈل میں بدل دیتا ہے۔ پائلو پیٹری انڈر واٹر سٹی کا جب 3D ماڈل سامنے آیا تو سب آرکیالوجسٹ حیران رہ گئے کہ وہ ماڈل ایک بہترین اور عظیم شہر کا نقشہ تھا۔ اب تمام تر پردے ہٹ چکے تھے۔ 3D ماڈل کے ذریعے دیکھا جا سکتا ہے کہ اس شہر میں چھوٹی اور بڑی عمارتیں ایک خاص پیٹرن کے ساتھ موجود تھیں۔ تمام گھر ایک ہی نقشے کے تحت بنائے گئے تھے۔ اس شہر میں سب سے حیران کن بات تو یہ تھی کہ اس دور میں بھی وہ تمام سہولیات موجود تھیں جس کی خواہش آج کا جدید انسان کرتا ہے۔ بازار، کھیل کے میدان، شراب خانے اور شہر کے مختلف مقامات پر پارک وغیرہ کے لیے جگہ مختص کی گئی تھی۔ یہ واضح ہو چکا تھا کہ یہ شہر نہایت تہذیب یافتہ تھا، جس کے باشندوں کی تعداد تقریباً 5000 کے لگ بھگ تھی۔ اب ایک اہم سوال یہ پیدا ہوا کہ آخر یہ لوگ کون تھے جو 5000 سال پہلے بھی اس قدر تہذیب یافتہ اور منظم تھے؟ آرکیالوجسٹ کی ٹیم نے جب 3D ماڈل کی مدد سے مزید تحقیق کی تو انہیں یقین ہو گیا کہ یہ شہر اپنے زمانے میں تجارتی مرکز تھا۔ وہاں سے ملنے والے ایک نقشے کے آثار سے بھی یہی نتیجہ اخذ کیا گیا کہ یہاں دنیا بھر سے لوگ تجارت کی غرض سے آیا کرتے تھے، اور اسی طرح اس شہر میں بسنے والے لوگ بھی دوسرے خطوں کا رخ کیا کرتے۔ جہاں تک اس بات کا تعلق ہے کہ کیا یہ وہی اٹلانٹس ہے جس کی طرف عظیم یونانی فلاسفر نے آج سے تقریباً 2500 سال قبل اشارہ کیا تھا، تو اس دعوے کے بارے میں ابھی تک محققین نے کوئی تصدیق نہیں کی، بلکہ اس بات کو محض مفروضے پر مبنی قرار دیا۔ ناظرین گرامی، پائلو پیٹری کے علاوہ ہم ماضی کے 4 ایسے شہروں کا ذکر کرتے چلے جو کسی دور میں بھرپور طریقے سے پوری آب و تاب کے ساتھ موجود تھے مگر پھر ہمیشہ کے لیے غرق ہو گئے۔ ان شہروں میں اٹلی کا شہر بایا ہے جو تقریباً 2000 سال پہلے آتش فشاں کے باعث مکمل طور پر تباہ ہو گیا اور آہستہ آہستہ پانی میں ڈوب گیا۔ اسی طرح مصر کا شہر ہیراکلون ہے جو کبھی دریائے نیل کے کنارے آباد تھا مگر بدترین طوفان اور سیلاب کی وجہ سے غرق ہو گیا۔ اسی طرح انگلینڈ کا شہر ڈیرونیٹ اور ارجنٹائن کا قدیم شہر ولا ایپی کیون بھی سمندر کی تہہ میں غرق ہو چکے ہیں۔ اس وقت بھی ماہرین نے خبردار کر رکھا ہے کہ موسمیاتی تبدیلیوں کی وجہ سے ساحلوں پر بسے شہروں کا وجود خطرے میں ہے۔ سمندر کی سطح آہستہ آہستہ بلند ہو رہی ہے اور اس کا پھیلاؤ بھی بڑھ رہا ہے، جس کے نتیجے میں ساحل کے قریب شہروں کی تقدیر میں سمندر میں آہستہ آہستہ ڈوب جانا ہے۔ اس حوالے سے انگلینڈ کے بہت سے شہروں اور جزیروں کو خطرہ لاحق ہے۔ دوسری جانب پائلو پیٹری انڈر واٹر سٹی نے جدید انسان کو سوچنے پر مجبور کیا کہ گزشتہ ہزاروں سال پہلے کے لوگ صلاحیتوں میں جدید عہد کے انسان سے کہیں زیادہ بہتر تھے۔ جس طرح ماہرین آثار قدیمہ ابھی تک اہرام مصر کی تعمیر کے راز کو نہیں سمجھ پائے، اسی طرح پتھروں کی مدد سے اس قدر عمدہ اور ایک خاص پیٹرن کے مطابق پائلو پیٹری شہر کی تعمیر کیسے ہوئی، اس بات کو بھی آرکیالوجسٹ سمجھنے سے قاصر ہے۔ بہرحال وہ اس نتیجے پر ضرور پہنچے ہیں کہ آج سے 5000 سال قبل دنیا میں عظیم تہذیبیں موجود تھیں۔ اسی طرح کی ایک عظیم تہذیب وادی سندھ کی تہذیب ہے جو آج سے 5000 سال پرانی تہذیب بتائی جاتی ہے۔ ہڑپا اور موہنجو دوڑو کے کھنڈرات سے واضح ہوتا ہے کہ وہ لوگ نہایت ہنرمند اور مہذب تھے۔ جی تو دوستو، اس قدیم شہر کے بارے میں جان کر آپ کو کیسا لگا؟ کمنٹ ضرور کیجیے گا۔ آج کے لیے بس اتنا ہی، اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ نگہبان۔